ये चाहते क्या हैं? अखंड भारत। एंड व्हाट इज अखंड भारत? दुनिया में दो रियासतें इस वक्त हैं जिनका ये अज़ाइम है तौसी पसंदी के, एक्सपेंशनिज्म। वन इज इजराइल विच टॉक्स ऑफ एरेट्स इजराइल, ग्रेटर इजराइल, और दूसरा है हिंदुस्तान, अखंड भारत, ग्रेटर इंडिया, जिसका नक्शा बाय द वे इन्होंने इंडियन पार्लियामेंट में लगाया हुआ है। उस नक्शे में पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, म्यांमार, नेपाल एंड पार्ट्स ऑफ चाइना एंड ताजिकिस्तान आते हैं। तो ये उनके पूरे अज़ाइम है। और उनकी स्ट्रेटेजी क्या है? उनकी स्ट्रेटेजी बड़ी वाज़ेह है। आई कॉल इट द 3D स्ट्रेटेजी: डीमनाइजेशन, डिसइंफॉर्मेशन एंड डिस्टेबलाइजेशन। क्योंकि आइडियोलॉजी रियासत है और ये रियासती अब उनका मकासद है। डीमनाइजेशन, डीमनाइज करो कम्युनिटी को। और एक है डॉक्टर ग्रेगरी स्टेंटन, जेनोसाइड वॉच के हेड, अमेरिकन, ही इज ज्यूइश। उन्होंने कहा देयर आर मार्कर्स ऑफ हाउ जेनोसाइड इज डन। पहले आप कम्युनिटी को कहते हैं कि ये फॉरेनर्स हैं, ये हमसे नहीं हैं, इनको एलिमिनेट करो, इनकी ये खसूसियत है, सो डीमनाइज करो। और भी सख्त किस्म के वो कभी कहते हैं घर वापसी करो या लव जिहाद हो रहा है, सारा कुछ हो रहा है। दैट्स वन। दूसरा है डिसइंफॉर्मेशन। और बाय द वे आई वुड लाइक टू से, I always say Bollywood is the unofficial ministry of propaganda of India. Be very clear. कोई भी चीज होती है तो वो उसका मूवी आ जाती है। पता नहीं अगर ये भी कोई जाएगी खबर है उसके बारे में मूवी बन जाएगी। एंड you'll be also cast with your dark glasses. You never know कि ये लोग आए और ऐसे किया। So they are very good in propaganda. So एक disinformation। और आपने देखा होगा दिसंबर 2020 में, मोहित साहब जानते हैं बिकॉज ही वाज नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, EU डिसइंफॉर्मेशन लैब ने कहा कि पूरा एक कैंपेन चल रहा है दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ थ्रू फेक वेबसाइट्स टू डीमनाइज पाकिस्तान, टू हैव डिसइंफॉर्मेशन अगेंस्ट पाकिस्तान। और तीसरा है डिस्टेबलाइजेशन, रॉ रिसर्च एनालिसिस में, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, कुछ सिखों को मारो, कुछ मुसलमानों को मारो, अमेरिका में कोशिश की, कनाडा में मारा, बरतानिया में कोशिश की, इधर मारा, और आपने देखा वो जाफर एक्सप्रेस हो और चीज़ें हों, दे आर एक्टिवली इन्वॉल्व इन दैट। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है, वी शुड नो दैट देयर इज़ दिस काइंड ऑफ सिचुएशन। अल्लाह ताला का फजल है, दे ट्राई टू बुली अस, दे ट्राई टू ब्राउबीट अस, साइज डज नॉट इक्वल स्ट्रेंथ। मार का हक में उनको मार पड़ी है, और उससे सारी सिचुएशन दुनिया ने हमें मुख्तलिफ जाविये से देख रहे हैं, उनको मुख्तलिफ जाविये से देख रहे हैं। हमारी एक पोजीशन स्ट्रेंथन हुई है, बट आई फील दैट इंडिया स्टिल हैज अ वेरी क्लियर एंड कंसिस्टेंट पॉलिसी टुवर्ड्स पाकिस्तान, कि पाकिस्तान ये 3D जो अप्रोच है, पाकिस्तान में हमारी एक कोताही रही है, हमारी क्लैरिटी नहीं है, स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी, व्हाट वी आर फेस्ड विद। एंड आई एग्री विद अरुंधति रॉय, अगर इस किस्म का उन्होंने हिंदू राष्ट्र की तरफ जाएंगे, इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है, उसमें 17 मुख्तलिफ किस्म के आज़ादी की जद्दोजहद हो रही है। कश्मीर में तो जंग आज़ादी है क्योंकि उनका हिस्सा नहीं है, लेकिन खालिस्तान हो, मणिपुर हो, नागालैंड हो, मिजोरम हो, त्रिपुरा हो, कम्युनिस्ट मूवमेंट हो, इफ दिस कंटिन्यूज इट विल डिवाइड एंड स्प्लिट अप इंडिया। तो इस हवाले से इट इज़ इंपॉर्टेंट फॉर अस टू हैव स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी। और जो हमें अल्लाह ताला के फल से ये कामयाबी हुई मई में, वी हैव नाउ इंग्रेस इम्पैक्ट इन्फ्लुएंस इन एंकारा, रियाद, तेहरान, बीजिंग, मॉस्को, वाशिंगटन, उसका हम फायदा उठाएं। बी वेरी क्लियर एंड हैव अ क्लियर पॉलिसी ऑन हिंदुत्व, expose Hindutva to the world because it's a fascist ideology and majority of Indians in my view are also suffering in that. तो मैं वेलकम करता हूं, बाकी डिटेल्स we'll discuss in question and answers, but in this situation you should realize and thank God, the father of the nation, Quaid-e-Azam, when he created Pakistan, he was fighting on 4 fronts: Hindu Congress, some Muslims also against him, the British also against him, the Sikhs also against him. And he had no army, no atom bomb, no establishment, no big money. Quwwat-e-Imani, Kirdar, a political party, All India Muslim League, and the support of the Muslimans of South Asia. And that's how we achieved Pakistan. Pakistan Zindabad. So thank you very much, Dr. Mohit sir. जी अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मुशाहिद साहब के बाद बोलना हमेशा ही नामुमकिन होता है, इसलिए आपने मेरे साथ ज़्यादती की है।
اور اگر یہ فلم بنی تو اس کے ہیرو آپ ہوں گے. اچھا, سو جو باتیں ہوئی ہیں, لیٹ می جسٹ ٹیک اٹ اپ فرام ہیئر. لیکن آئی وانٹ ٹو بی اے لٹل بٹ پرووکیٹو, بیکاز گول اس کو ذرا ابھی نیچے کر دیں, ورنہ میری کو پہلے ہی نہیں سنتا, آپ بالکل ہی نہیں سنیں گے. یہ جب میں کہوں گا تو لگائیں. ہاں, اس کو ذرا نیچے کر دیں. نہیں, میرے بارے میں نہیں, ہٹلر اور ان کے بارے میں کر دیں یار پلیز. چلیں, تھینک یو. اچھا جی, پہلے دو چیزیں سمجھ لیں, بیکاز آل آف یو آر گوئنگ ٹو بی پیپل ہو آر گوئنگ ٹو بی تھنکنگ اینڈ ان شاء اللہ ڈیسائڈنگ فار دس کنٹری گوئنگ فارورڈ. پہلی چیز ہے, ایوری کنٹری شوڈ ہیو این آئیڈیالوجی. آئیڈیالوجی کے بغیر یو آر رڈلیس. آپ کا کوئی نہ کوئی بلیف سسٹم, اور وہ ریلیجس بلیف سسٹم ہونا ضروری نہیں ہے, بٹ فار یور اسٹیٹ یو ہیو ٹو نو وے یو وانٹ ٹو گو. وہ ایلس ان ونڈرلینڈ ہے نا, کہ اف یو ڈونٹ نو وے یو وانٹ ٹو گو ایوری روڈ ول ٹیک یو دیر. سو پہلی تو یہ چیز ہے. دوسری بات یہ سمجھ لیں کہ جو فیشسٹ آئیڈیالوجیز ہوتی ہیں وہ ان کی ایک کامنالٹی ہوتی ہے اکراس دا بورڈ. دے آر بیسڈ آن این ازمپشن آف سپریمسی اوور ایوری بڈی ایلس. اور جب بھی کبھی انسان یہ فیصلہ کر لے کہ میں باقیوں سے اوپر ہوں, واٹ فالوز فرام دیٹ از ایروگینس, نارسسزم اینڈ الٹیمیٹلی ڈیمائس. اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کرو سے نہیں گزرتی. ٹھیک. سو آئی ایم somebody, and as I said, I'll provoke you a little bit. I'm somebody who wrote for years and years, continued to argue کہ regions have to rise, not countries. Pakistan, India, others have to find a way forward اگر سب نے رائز کرنا ہے. اگر آپ پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی پڑھیں تو وہ کیا کہتی ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کا الٹیمیٹ آبجیکٹو ہے the prosperity, the dignity, the safety and security of your most disempowered citizen. اگر آپ وہ نہیں کر پا رہے تو آپ دنیا کی سب سے بڑی طاقت بھی بن جائیں تو کوئی فائدہ نہیں. جب میں آفیشیل آفس میں تھا اور میں اس پیریڈ کے بعد جب میں اس عہدے سے نکلا, I had converted my view or transformed my view from what it was for years to being a voice that constantly said کہ اس انڈین رجیم کے ساتھ کوئی پاسبلٹی نہیں ہے پاکستان کی آگے چلنے کی. بیکاز آئی سو اٹ پرسنلی, اور دو تین چیزیں مجھے نظر آئیں, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلی چیز یہ ہے کہ انڈیا باقی دنیا کے ساتھ شاید ریشنلی بھی ایکٹ کرتا ہو, لیکن وین اٹ کمز ٹو پاکستان دس کرنٹ لیڈرشپ از پیورلی آئیڈیالوجیکل. وہ آئیڈیالوجی کیا ہے وہ انہوں نے بتا دیا آپ کو. سو کانورسیشن کی شروعات جب یہ ہے کہ آپ تو ایگزسٹ کر ہی نہیں سکتے, تو آگے کوئی ڈسکشن کی ضرورت ہی نہیں. سو دیر از نو پاسبلٹی انفارچونیٹلی دیٹ آئی سی ان ٹوڈیز انڈیا. دیٹس نمبر ون. سیکنڈ یہ کہ میں نام نہیں لوں گا, اٹ وونٹ بی رائٹ, بٹ سم انڈیویجولز ہو have the power to decide for one of the largest countries in the world have unmistakable, unchangeable, deep-rooted hatred for us.